नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातुम व सलामन अलैका या सय्यदना या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। अल्लाह के फ़ज़ल से करम से हम दर्स हदीस के सेशन नंबर 2 में हाज़िर खिदमत हैं। जो हमारा लास्ट सेशन हुआ था, फर्स्ट सेशन हुआ था, उसमें हमने ये बयान किया था कि हदीस किसे कहते हैं, हदीस की डेफिनेशन क्या है, और उसके तहत चंद ज़रूरी टर्म इल्म हदीस के हवाले से चंद ज़रूरी इस्तिलाहात, ज़रूरी टर्म्स हमने पेश की थी। तो आज का हमारा मौजू है कि हदीस की ज़रूरत क्या है। हदीस की ज़रूरत क्या है, इसको इल्मी गुफ्तगू में इस तरह कहा जाता है हुज्जत हदीस, यानी हुज्जत हदीस की ज़रूरत क्या है। तो याद रखें, माजी में जो इस्लाम मुखालिफ क़ुव्वतें हैं उनकी तरफ से ये साजिश की गई, और अब भी कहीं ना कहीं ये साजिश की जा रही है, और बड़े अच्छे अंदाज में ये बात पेश की जाती है, और इसके अंदर जो होता है वो फितना पोशीदा होता है। वो क्या बात की जाती है, क्या फितना फैलाया जाता है कि हमारे पास कुरान पाक मौजूद है, बेशक मौजूद है, और कुरान पाक राह हिदायत है। जब कुरान पाक एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है तो हदीस की ज़रूरत नहीं है। ये फितना फैलाया जाता है, माजी में भी फैलाया गया है। तो इसलिए हमने आज इस टॉपिक का इंतखाब किया, इस टॉपिक को चूज़ किया कि हदीस की ज़रूरत क्या है। जब कुरान मौजूद है तो फिर हदीस की क्या ज़रूरत है। तो इंशाअल्लाह आज इसको समझाने की कोशिश करेंगे। देखें, रब कायनात इरशाद फरमा रहा है सूरतुन नहल वर्स 16, व अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नास मा उन्ज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून। इसका मफ़हूमी तर्जुमा वज़ाहत के साथ अर्ज़ करता हूँ कि हमने ए हबीब आपकी तरफ ज़िक्र को नाजिल किया। याद रखें, कुरान पाक का एक नाम जो है वो ज़िक्र भी है। हमने ज़िक्र को यानी कुरान पाक को आपकी तरफ नाजिल करा, लितुबय्यिना लिन्नास मा नुज़िला इलैहिम व लअल्लहुम यतफ़क्करून, ताकि आप उनको खोल के समझाएं, वज़ाहत के साथ समझाएं जो इन लोगों पर नाजिल हुआ है, यानी लोगों पर कुरान पाक नाजिल हुआ है, उनकी तरफ कुरान आया हिदायत के लिए। आप उनको खोल के समझाएं ताकि वो गौर व फ़िक्र करें और उससे हिदायत हासिल करें। तो ये कुरान कह रहा है। मैंने एक बात जो उस फितने की आपके सामने रखी थी। अब देखें कुरानी तालीम क्या है। ये कुरान बेशक ज़ाब्ता हयात है, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, किसी दूसरी किताब की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसको समझाने वाले रसूलुल्लाह है। अब रसूलुल्लाह ने कैसे समझाया? अपनी गुफ्तगू से समझाया, अपने अक़वाल मुबारक से समझाया, अपने अफ़आल से समझाया। और आप अलैहिस्सलाम के अक़वाल को, अफ़आली को और औसाफ़ी को तो हदीस कहा जाता है। इससे भी पता चला हदीस की ज़रूरत कुरान के मुताबिक भी मौजूद है और हुज्जत है। इसको ज़रा और खोल के समझें। देखें, मैं और आप तो अजमी हैं। जो सहाबे किराम अरबी थे, अरबीउन नस्ल थे, तो जब आयत करीमा नाजिल होती, ऐसी आयतें हैं, आप जब आयतों का शान नुज़ूल देखेंगे तो मुतअद्दिद वाक़यात आपके सामने आएंगे। आयत नाजिल हुई, किन पे नाजिल हुई? जो ख़ुद अरबी हैं, अरबीउन नस्ल हैं, लेकिन उनकी समझ नहीं आ रही। उसकी तफसीर जानने के लिए वो बारगाह रिसालत में हाज़िर होते हैं, और सरकार अलैहिस्सलाम उसकी वज़ाहत फरमाते हैं कि इससे ये मुराद है, फिर सहाबा अमल करते हैं। इसी तरह आप देखें, नमाज, कुरान पाक में नमाज का हुक्म है मुतअद्दिद जगह पर, लेकिन हम नमाज पढ़ें कैसे? ये कैसे पता चलेगा? ये तो कुरान पाक में बयान नहीं हुआ। तो सरकार अलैहिस्सलाम ने ख़ुद फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस है, बुखारी के अल्फाज हैं, हदीस बड़ी तवील है, सिर्फ मैं हदीस का जुज़ ये जो कलमा है ये पेश कर रहा हूँ। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सल्लु कमा रअयतुमूनी उसल्ली, तुम नमाज इस तरह पढ़ो ए मेरे सहाबा, ए मेरी उम्मत, तुम नमाज इस तरह पढ़ो जैसे मुझे पढ़ते हुए देखो। तो यहाँ रसूलुल्लाह का फ़ेल हुज्जत हुआ ही नहीं हुआ, वरना हमें नहीं पता नमाज किस तरह पढ़ेंगे। इसी तरह रोज़ रोज़ा पढ़ दें, कब से कब तक रखें, ये हदीस से पता चलता है।
حج فرض ہے کیسے کریں یہ رسول اللہ کی حدیث سے پتہ چلتا ہے، اسی طرح دیگر احکامات ہیں یہ سب حدیث سے پتہ چلتے ہیں۔ تو ہمیں معلوم ہوا حدیث جو ہے وہ حجت ہے، لازم ہے، اس کے بغیر دین اسلام کو درست سمجھا ہی نہیں جا سکتا۔ یہ دین اسلام کی میجر سورس ہے، یہ ہمارے جو ہمارا دین ہے اس کی میجر سورس ہے اور سیکنڈ اتھارٹی ہے، یاد رکھیں۔ اسی لیے لوگ اس کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب ظاہر ہے وہ حدیثی کی طرف نہیں جائیں گے، پھر ان کو گمراہ کیا جائے گا، دیکھو نماز سے یہ مراد نہیں ہے، یہ مراد نہیں ہے، دین سے دور کر دیا جائے گا۔ سرکار علیہ السلام نے پہلے ہی اس کو بیان فرما دیا۔ حدیث بعد میں پیش کرتا ہوں، دیکھیں اللہ رب کائنات نے ایک اور میں آیت پیش کرتا ہوں، ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والوں سے گفتگو ہے، اے ایمان والو، اے اہل اسلام، اطاعت کرو اللہ اور اس کے رسول کی۔ اب بتائیں رسول اللہ کی اطاعت میں، فرما برداری میں آپ کے اقوال ہوں گے، آپ کی باتیں آئیں گی، یقیناً آئیں گی، آپ کی جو فعل مبارک کی جو ہم پہ حجت ہے تو اس کے مطابق ہمیں اعمال کرنے لازم ہیں، ملزوم ہے۔ سرکار علیہ السلام نے اس فتنے کو پہلے ہی بھانپ لیا، کیونکہ اللہ نے آپ کو علم غیب عطا فرمایا تھا، اللہ کی عطا سے آپ کو علم غیب تھا، تو آپ نے ارشاد فرمایا۔ اس حدیث کو ابو داؤد نے روایت کیا کتاب السنہ میں، اور سنن دارمی جو ہے اس کے مثل قریب الفاظ انہوں نے بھی اس مضمون کی حدیث بیان کری ہے۔ حدیث شریف کیا ہے؟ رحمت کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بغور سنو، صحابہ سے مقادم سرکار، بغور سنو، مجھے اللہ تعالیٰ کی جانب سے قرآن دیا گیا ہے اور قرآن کے ساتھ قرآن ہی جیسی یعنی حدیث اور سنت دی گئی ہے، خبردار رہو۔ صحابہ کو خبردار کر رہے ہیں رسول اللہ، وہ صحابہ کے ذریعے سے اصل میں آنے والی جو امت ہے، جب رسول اللہ ظاہری وصال فرما جائیں گے ان سے مخاطب ہے۔ فرمایا خبردار رہو، قریب ہے کہ کوئی آسودہ حال شخص کہے گا اسی قرآن کو لازم پکڑو، پس جو چیز اس میں حلال پاؤ اسے حلال جانو اور جو چیز اس میں حرام پاؤ اسے حرام جانو۔ آج بھی ہے نا اس طرح کے لوگ یہی کہتے ہیں جب قرآن ہے کسی اور طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں، اس میں حلال بھی ہے حرام بھی ہے۔ یہی سرکار علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ کوئی شخص پیدا ہوگا بڑا آسودہ حال ہوگا اور کہے گا جو بس قرآن کو پکڑو، حدیث کی ضرورت نہیں ہے، جو قرآن میں حلال جانو اس کو حلال مانو، جو حرام اس میں ذکر ہے بس اس کو حرام مانو، باقیوں کو نہیں۔ تو سرکار نے آگے فرمایا خبردار، یہ بات فرما کے سرکار نے فرمایا خبردار، تمہارے گھریلو گدھے حلال نہیں ہے اور نہ ہی شکاری درندہ اور نہ ہی شکاری پرندہ حلال ہے۔ کیونکہ یہ جو سرکار نے 2-3 مثالیں دیں یہ ان چیزوں کی دیں جو قرآن میں جن کی حرمت موجود نہیں ہے، جن کا قرآن میں حرام ہونا بیان نہیں ہے، حدیث میں ہے۔ تو معلوم ہوا کہ قرآن یہ کس میں آیا، یہ اطیع اللہ و اطیع الرسول میں۔ اب اس حدیث پہ جو عمل ہوگا گویا کہ وہ قرآن پہ عمل ہے، یہ رسول اللہ کی اطاعت ہے۔ تو اس فتنے کو سمجھیں۔ آج بھی دیکھیں یہ فتنہ بہت پرانا ہے اور آج بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ قرآن کو رسول اللہ سے جدا کر دیا جائے، اسی طرح حدیث کو رسول اللہ کی ذات سے جدا کر دیا جائے۔ یاد رکھیں قرآن رسول اللہ سے ہے، رسول اللہ پہ نازل ہوا، قرآن اور رسول اللہ جدا نہیں ہے۔ اسی طرح حدیث رسول اللہ سے جدا نہیں ہے، قرآن رسول اللہ اور احادیث کریمہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہی کا نام اسلام ہے، اس کے بغیر اسلام نہیں ہے۔ اسی پہ اکتفا کرتے ہیں، وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔